और दो, चोरों और लुटेरों को एक धक्का और दो, गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान, मेरा यार कैदी नंबर 804, मेरा यार कैदी नंबर 804। कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान, अरबी अफ्तारी करीब है, जरा जज्बे से हौसले से कौन बचाएगा पाकिस्तान? इमरान खान, इमरान खान। नारे तकबीर, नारे तकबीर, पाकिस्तान। समाप्त को सुना है, आपके समझ में क्या रिलीफ मिलने की तवक्को है? मैं आपको बताऊं, जब सबसे अहम चीज़ है कि ये ऐसा केस है कि जितने लोग इस केस को सुनेंगे तो हैरान और परेशान रह जाएंगे जो आज हाई कोर्ट में लगा है। सबसे अहम चीज़ ये कि इनको इतने दिन भी नहीं लगाने चाहिए हाई कोर्ट में। सबको समझ आ रही है कि ये केस की कन्विक्शन इमरान खान की और शाह महमूद की फ़ौरन इसको ओवरटर्न करना चाहिए। लेकिन अगर लगा हुआ है आमिर फारूक जो जस्टिस हैं उनको ज़्यादा उनको फोकस केस पे करना चाहिए। इस वक्त ये हमें समझ आ रही है कि वो कहते हैं 25 से ज़्यादा पार्लियामेंटेरियंस कोर्ट में ना आए। हालांकि अब मैंने लॉयर से पूछा, वो कहते हैं उनको रोक नहीं सकते। फिर लॉयर्स माशाल्लाह ILF के 4000 अहदेदारान हैं, 4000 लॉयर अहदेदारान हैं ILF के। और हमें उम्मीद भी है और हमें बड़ी खुशी हुई है सुन के कि इतने ज़्यादा ILF के साथ लॉयर्स अटैच्ड हैं। और हर हियरिंग के ऊपर इन्होंने कहा है, हमारे जो ILF के अहदेदारान हैं और जो यहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने कम से कम 500 से 600 लॉयर बाहर खड़े होंगे और कोर्ट रूम पार्लियामेंटेरियंस और लॉयर से भरा हुआ होगा। इसलिए कि जब गद्दारी का केस चलता है पाकिस्तान में, जो अपनी नौयत में 100 साल के बाद ऐसा केस चल रहा है, तो पार्लियामेंटेरियंस को भी और लॉयर्स को भी यहाँ मौजूद होना चाहिए कि क्या आया ये केस इमरान खान और शाह महमूद पे चलना चाहिए था, या यहाँ पे जनरल बाजवा को बुलाकर पूछा जाए कि अमेरिकन एम्बेसी की नाराज़गी पे कि इमरान खान ने क्यों लोगों को बताया है, क्या वजह है कि ऐसा केस जल्दबाजी में इमरान खान और शाह महमूद पे किया गया। ये जनरल बाजवा, रिटायर्ड जनरल बाजवा आए और कोर्ट में इंशाल्लाह उनको हम रिक्वेस्ट करेंगे हाई कोर्ट में कि उनको बुलाया जाए कि ये केस किया क्यों गया था। मेहरबानी। मैम, नवाज शरीफ बैरून मुल्क जा रहे हैं, क्या कहेंगे नवाज शरीफ? बेटा मेरी बात सुनिए, क्या 17 सीटों के साथ अव्वल तो वो हुकूमत में उनकी पार्टी है ही नहीं, मजबूरी उनकी इन जगहों पे बैठे हैं। अगर मैं थोड़ी सी मेरे अंदर कोई शर्म हो और खुददारी हो तो मैं जो चोरी की भी सीटें हैं ये सारे वापस करें और जहाज लेकर बाहर चले जाएं। मैडम खान साहब का आप सेल्फी वाला मेरा यार इमरान खान के सबसे बड़े लीडर, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, फाउंडिंग चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब का साइफर केस चल रहा है। बहुत बड़ा सवालिया निशान है पाकिस्तान के पूरे निज़ाम पे। बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि क्या 22 करोड़ का लीडर, उसको ये हक हासिल नहीं कि मुल्क के मफाद में जो फैसला है वो करे? क्या 22 करोड़ अवाम जिस आदमी को मैंडेट देती है, जिसको वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहता है, उसको किसी और ने बताना है कि नेशनल इंटरेस्ट क्या है? आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान का ओथ उठा के देखें, उसमें इस बात का यादा है, जिक्र है कि वो डिसाइड करेगा 22 करोड़ अवाम की जानिब से कि मुल्क का इंटरेस्ट क्या है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान चाहे कोई भी हो, वज़ीर आज़म पाकिस्तान किसी से डिक्टेशन नहीं लेगा कि पाकिस्तान का सेल्फ इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट क्या है, बल्कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान काबीना के मशवरे से पार्लियामेंट को एतमाद में लेके कौम के लिए नेशनल इंटरेस्ट डिफाइन करेगा और मुल्क के तमाम इदारे फिर उस नेशनल इंटरेस्ट की सर्विस में काम करेंगे। यही वो डायरेक्शन थी, यही वो फैसला था, यही वो पॉलिसी थी जो मोहम्मद अली जिन्ना ने 1948 में डिफेंस
کالج میں جا کے اسٹاف کالج میں کوئٹہ میں ڈائریکشن دی تھی کہ وی سویلینز میک دا پالیسی آف پاکستان، اور جتنے ڈیفنس فورسز ہیں، سول ملٹری یہ ادارے ہیں، انہوں نے اس کو فالو کرنا ہے۔ تو عمران خان صاحب سابق وزیر اعظم پاکستان نے فیصلہ کیا کہ پاکستان کے خلاف جو بین الاقوامی مداخلت ہوئی اس کے خلاف انہوں نے قوم کو اعتماد میں لینا تھا، اور انہوں نے اعتماد میں لیا۔ آج ایک جھوٹ کا پلندہ ان کے خلاف چل رہا ہے، چونکہ کیس چل رہا ہے، کیس کے انٹرنل ڈیٹیل پہ بات نہیں کروں گا، سب جھوٹ ہے۔ اتنا یہ کہوں گا کہ انشاءاللہ تمام جھوٹے کیسز عمران خان صاحب کے خلاف ختم ہوں گے، عمران خان صاحب باہر نکلیں گے۔ دوسری نعرے بازی نہیں، دوسری بات کل بڑا عجیب لگا، میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ہم کب تک یہ مہنگائی کریں گے، کب تک یہ گیس بجلی کے بل بڑھائیں گے۔ ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، سن 88 سے پچھلے 36 سال میں 13 سال آپ کی حکومت رہی، 11 سال پیپل پارٹی کی حکومت رہی، 36 میں سے 25 سال آپ لوگ حکومت میں رہے، اور آج پھر حکومت میں ہیں۔ آپ کس سے پوچھ رہے ہیں؟ آپ کس سے پوچھ رہے ہیں؟ مرکز میں آپ کے بھائی وزیر اعظم ہیں، صوبے میں آپ کی بیٹی وزیر اعلیٰ ہیں، آپ خود سابق وزیر اعظم ہیں، اس سے 2 سال آپ پہلے حکومت کر چکے ہیں۔ آپ ہمیں یہ بتائیے، سوال نہ کیجیے میاں نواز شریف صاحب، آپ قوم کو یہ بتائیے کہ 36 سالہ پچھلی جو سن 88 سے ضیاء الحق صاحب کے بعد پاکستان کی سیاست رہی ہے، اس میں 13 سال ڈائریکٹ آپ حکومت میں رہے ہیں، آپ کے گھر میں وزارت عظمیٰ کی کرسی رہی ہے۔ میاں صاحب آپ اس قوم کو بتائیں کہ اس قوم کی بری حالت کیوں ہے، اس قوم کو کیوں IMF کے پاس جانا پڑ رہا ہے، اس قوم کا بچہ کیوں مقروض ہے۔ آج رمضان کے اس مہینے میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، آج سوچ بھی کوئی نہیں سکتا کہ اپنے گھر کے تمام افراد کے لیے نئے کپڑے کوئی سی سکتا ہے، بچوں کے لیے نئے جوتے لے سکتا ہے، خواتین گھر کا خرچہ چلانے کے لیے پریشان ہیں، مزدور خودکشیاں کر رہے ہیں۔ اس حالت میں میاں نواز شریف صاحب آپ پہ ایک سوال بنتا ہے، اگر آپ واقعی قوم کے ہمدرد ہیں یا تھے، یا آپ اپنے آپ کو ڈیموکریٹ کہتے ہیں، آپ کو اپنا مینڈیٹ قوم کا واپس کرنا چاہیے تھا۔ اگر آپ صرف اتنا کہہ دیتے کہ لاہور کی عوام نے میاں نواز شریف پہ اعتماد نہیں کیا، ڈاکٹر یاسمین راشد پہ کیا ہے، تو آپ کی عزت بڑھتی۔ لیکن آپ لوگ ہمیشہ اقتدار کے سنگاسن کے پیچھے لگے رہے، چاہے کسی بھی صورت میں ہو، آپ لوگوں کو اقتدار چاہیے۔ اسی لیے مینڈیٹ کی واپسی پہ جو ہمارا دعویٰ ہے انشاءاللہ وہ ہم پورا کر کے رہیں گے۔ عمران خان صاحب بھی باہر نکلیں گے اور مینڈیٹ کی بھی واپسی ہوگی انشاءاللہ۔ سر یہ بتا دیں، نواز شریف ایک تو باہر جا رہے ہیں اور دوسرے